प्यारे दोस्तों, हज 2024 के दौरान मैदान अरफात में अजीब और गरीब वाकया पेश आ गया। मैदान अरफात जाने वाला एक हाजी अचानक जमीन में धंस गया। फिर कौन सी नूरी मखलूक जाहिर हुई? ये शख्स कौन था और इसने क्या गुनाह किया था? ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज ना भूलें। तो आइए चलकर वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वाकया एक ऐसे शख्स का है जो हज 2024 की अदायगी के लिए खाना काबा आया। उसके साथ उसके चंद दोस्त भी थे। हज की अदायगी के बाद ईद भी उसने यहीं गुजार दी थी। हज के तवाफ के बाद जब ये शख्स अपने ग्रुप के हमरा मैदान अरफात पहुंचा तो इसके साथ एक ऐसा वाकया रूनुमा हुआ कि देखने वाले तौबा इस्तगफार पुकार उठे। बताया जाता है कि हज के अरकान पूरे करते हुए जब ये शख्स मैदान अरफात पहुंचा तो जहां वो खड़ा था उसे अपने नीचे की जमीन दलदल की तरह महसूस होने लगी। जब तक उसे एहसास हुआ उसके पांव जमीन में धंस चुके थे, जिसकी वजह से वो चीखने चिल्लाने लगा। ये देखकर उसके दोस्त पीछे हट गए कि कहीं वो भी जमीन में ना धंस जाएं। लेकिन अजीब बात ये थी कि जहां वो शख्स खड़ा था बस वही जगह जमीन में धंसती जा रही थी। बाकी सब लोग महफूज थे। यही वजह थी कि वो शख्स चीख रहा था। ये देखकर उसके दोस्त घबरा गए, मगर वो बादस्तूर जमीन में धंसता चला गया। वहां और भी हाजी मौजूद थे। ये देखकर उनके होश उड़ गए। उसके दोस्तों ने उसे जमीन में धंसने से बचाने के लिए बहुत सी तरकीबें लड़ाई, लेकिन हर तरकीब बेकार साबित हुई। इसके दोस्तों को ये लगा कि इसने जो हरकत मैदान अरफात में दाखिल होते हुए की, शायद वो अल्लाह के गज़ब का वजह बनी, क्योंकि उस शख्स ने ऐसे कुफ्रिया अल्फाज अदा किए कि उस पर अजाब वाजिब हो चुका था। अभी उसके दोस्त इसी शशोपंच में मुब्तला थे कि कैसे उसे बचाएं कि वो शख्स सीने तक धंस गया। लेकिन इसके बाद जो कुछ हुआ वो दिलों को दहला देने के लिए काफी था। न जाने कहां से इसी मैदान के कोने से काले रंग का एक शीश नाग निकलकर बड़ी तेजी से उस शख्स की जानिब बढ़ा। वहां मौजूद लोग इस बड़े सांप को देखकर बुरी तरह से डर गए और घबरा कर पीछे हटने लगे। वो सांप उस शख्स की तरफ बढ़ रहा था। जैसे जैसे सांप उस शख्स की तरफ आ रहा था वो शख्स चीखने चिल्लाने लगा और मदद के लिए पुकारने लगा। वहां मौजूद तमाम हाजी दम बखुद होकर ये सब कुछ देख रहे थे। सबके दिल सीनों में धड़कना भूल गए। प्यारे दोस्तों, ऐसा मंजर पहले किसी आंख ने नहीं देखा था। जमीन में धंसने वाले शख्स ने अपने हाथ जोड़े और आसमान की तरफ देखकर रोने लगा कि मैंने बहुत बुरा किया, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया। ऐ मेरे अल्लाह, मुझे माफ कर। मुझे कुरान पाक की आयात की अहमियत और बड़ाई को समझना चाहिए था। असल में इस शख्स ने मैदान अरफात में दाखिल होते ही इस मुकद्दस जगह का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया कि कयामत इस जगह कायम होगी। ये जगह तो इतनी छोटी सी है, दुनिया के तमाम इंसानों को कैसे अपने अंदर समा सकती है। फिर वो जोर जोर से हंसने लगा कि मैं इस बात को मानता नहीं। उसके दोस्त उसे इस तरह के कुफ्रिया अल्फाज अदा करने से रोकते रहे, मगर वो ना रुका और फिर अचानक ही उसके पांव जमीन में धंसने लगे और कुदरत ने उस पर अजाब नाजिल कर दिया, जहां तक कि वो गर्दन तक जमीन में धंस गया और इसका चेहरा सिर्फ जमीन से बाहर था। जब वो रो रो कर दुआ मांग रहा था तो आसमान पर एक फरिश्ता भी दिखाई दिया जो यकीनन उसकी जान लेने आया था, क्योंकि अगले ही लम्हे जहरीले सांप ने उसके चेहरे पर डस लिया, जिसके बाद उसके मुंह से दिल दहला देने वाली चीख निकली। उसका चेहरा एक पल में नीला पड़ गया और मुंह से झाग निकलने लगी और कुछ ही लम्हों बाद वो बेजान हो गया। ये देखकर वहां मौजूद हाजी तौबा इस्तगफार करने लगे। इस दर्दनाक वाक़ये के बाद जब उस शख्स के बारे में मालूमात हासिल की गई तो मालूम हुआ कि इस शख्स की आदत थी कि ये हर वक्त दूसरों का मजाक उड़ाया करता और अपनी जुबान का गलत इस्तेमाल करता। कभी ये किसी के छोटे कद का मजाक उड़ाता तो कभी किसी की रंगत का, यहाँ तक कि ये बदबख्त इंसान फरिश्तों का भी मजाक उड़ाया करता। लोग इसे टोकते कि ऐसा मत किया करो,
یہ عمل اللہ کو پسند نہیں، لیکن وہ اپنی زبان پر قابو رکھنے کی بجائے منع کرنے والے لوگوں کا بھی مذاق اڑانے لگتا۔ پیارے دوستو، اپنی عادت سے مجبور جب اس نے میدان عرفات میں یہ حرکت کی تو اسی وقت اللہ نے اس پر دردناک عذاب نازل کر دیا اور وہ سب کے سامنے عبرت کا نشان بن گیا۔ اللہ اکبر۔ ترمذی کی روایت کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو خاموش رہا اس نے نجات پائی۔ اس کا مطلب ساری زندگی خاموش رہنا نہیں، بلکہ بے حیائی اور فالتو کی باتوں سے روکا گیا۔ سورۃ المومنون میں مومنوں کی بنیادی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی بیان فرمائی گئی، اور وہ جو لغو باتوں سے اگراز کرتے ہیں، یعنی بری اور بے حیائی والی باتوں سے بچتے ہیں۔ اسی طرح حدیث شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ اکرام سے سوال کیا کہ میری امت کا مفلس کون ہے؟ صحابہ نے جواب دیا کہ ہم تو مفلس اس کو سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس درہم و دینار نہ ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ میری امت کا مفلس وہ شخص ہوگا جو روز قیامت اپنی نمازوں، روزوں اور دیگر عبادات کے ساتھ آئے گا، مگر اس نے دنیا میں کسی کا دل دکھایا ہوگا، کسی کی حق تلفی کی ہوگی، زبان کے ذریعے کسی کے دل پر تیر چلائے ہوں گے اور اس کی بے عزتی کی ہوگی۔ قیامت کے دن یہ سب لوگ کھڑے ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ سے انصاف طلب کریں گے۔ اس وقت اس کے پاس درہم و دینار تو نہیں ہوں گے، لیکن اس شخص کے نیک اعمال اس کے خلاف شکایت کرنے والوں کو دے دیے جائیں گے۔ حال یہ ہوگا کہ اس شخص کے نیک اعمال ختم ہو جائیں گے، لیکن شکایت کرنے والوں کے مطالبات ختم نہیں ہوں گے، اور ان کے برے اعمال لے کر اس بدبخت کے کھاتے میں ڈال دیے جائیں گے اور اس کو جہنم واصل کر دیا جائے گا۔ استغفر اللہ، یعنی زبان کے غلط استعمال سے انسان جہنم میں جا سکتا ہے۔ پیارے دوستو، حدیث کی کتب میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو پکڑ کر فرمایا کہ اس زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے سب سے زیادہ لوگ جہنم میں جائیں گے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا کہ جب بھی بولو تو سوچ سمجھ کر بولو، کسی کی دل آزاری نہ کرو، اپنے الفاظ سے کسی کو دکھ نہ پہنچاؤ، کیونکہ زبان سے نکلنے والے الفاظ بہت گہرے اثرات چھوڑتے ہیں، اور زبان کی مٹھاس یا کڑواہٹ ہی انسان کے کردار کی عکاس ہوتی ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر آپ نے اپنی زبان سے کسی کا دل دکھایا ہو تو دنیا میں موقع ہے کہ اس سے معافی مانگ لی جائے، تاکہ آخرت میں بڑے خسارے سے بچا جا سکے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا فضل فرمائے اور دین اسلام کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس پر سچے دل سے عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔